इंट्रोडक्शन टू हिस्ट्री, तारीख का तारीख, सबक नंबर 1, समाजी साइंस 6वीं जमात का। नोट्स, खाली जगह मुनासिब अल्फाज से पुर करो। पहला डैश, बाबा ए तारीख हेरोडोटस। दूसरा, दी एशियाटिक सोसाइटी के बानी सर विलियम जोन्स। सेकेंड में दर्ज झैल सवालों के जवाब एक जुमले में लिखिए। पहला सवाल, तारीख किसे कहते हैं? जवाब, गुजरे हुए वाक़यात को तरतीब के साथ कहना ही तारीख है। ये इंसान की गुजरी हुई ज़िंदगी को पेश करती है। इसकी ज़िंदगी के रास्ते की कामयाबी और नाकामी को बयान करती है। तारीख़ में वाक़यात बयान करने के दौरान मौक़े, मकाम और शख्स के ताल्लुक़ से मख़सूस यकीन होता है। दूसरा सवाल, बाबाए तारीख़ कौन है? इनका ताल्लुक़ किस मुल्क से है? जवाब, दुनिया का सबसे पहले बतलाने वाले तारीख़दान मुल्क यूनान के हेरोडोटस थे, इसलिए उनको बाबाए तारीख़ के नाम से याद किया जाता है। तीसरा सवाल, बग़ैर सबूत के तारीख़ नहीं, क्यों? जवाब, बग़ैर सबूत के तारीख़ नहीं होती। तारीख़ के सबूतों में 2 किस्म के सबूत अहम हैं। पहला अदबी सबूत, दूसरा आसारे क़दीमा का सबूत। चौथा सवाल, तारीख़ के सबूत की फ़ुहरिस्त करो। पहला अदबी सबूत, तारीख़ के पस मंज़र में अदब के मानी तहरीर या ज़ुबान से ज़ुबान को चले आए वाक़यात। इनमें 2 हिस्से हैं। पहला, एक तहरीरी अदब, दूसरा ज़ुबानी अदब। तहरीरी अदब में मुल्की अदब और गैर मुल्की अदब के तौर दर्जा बंदी की जाएगी। ज़ुबानी अदब में लोक गीत, कहानियाँ, हिकायत, दास्तानी गीत वगैरह शामिल हैं। तहरीरी अदब मुरतब करने वाले ख़वांदा हैं और ज़ुबानी अदब मुरतब करने वाले नाख़वांदा होते हैं। पाँचवां सवाल, आसारे क़दीमा के सबूत क्या हैं? जवाब, आसारे क़दीमा पिछले लोगों से तामीर शुदा और इस्तेमाल शुदा मादी अशिया वाक़यात आसारे क़दीमा के सबूत हैं। ज़मीन में दिए हुए वाक़यात को खुदाई के ज़रिए बाहर निकाला जाएगा। आसारे क़दीमा के सबूत के दायरे में हांडियों के टुकड़े, सिक्के कहते हैं, इमारतें, यादगार और दीगर वाक़यात शामिल हैं। छठवां सवाल, हिंदुस्तानी तारीख़ के ताल्लुक़ से मुतालिया करने वाले तारीख़दान के नाम लिखो। जवाब, हिंदुस्तानियों को क़दीम दौर से तारीख़ की पहचान पारीना यानी पुराना और हिकायत के ज़रिए थी, लेकिन ये यूरोप वालों की तरतीब शुदा तारीख़ नमूने से मुख्तलिफ थी। 16वीं सदी के बाद हिंदुस्तान आने वाले यूरोप वालों में चंद मज़हबी जोसाइट पादरी भी थे। ये हिंदुस्तानी लोगों की तर्ज़ ज़िंदगी मालूम करने के लिए मुनज़्ज़म मुतालिया किया। इनमें आगरा में मुक़ीम हेनरिच रोथ आज से 350 साल पहले संस्कृत के क़वायद को पहली बार लातीनी ज़ुबान में लिखा। 1 सदी के बाद फादर कार्डाइस ने संस्कृत ज़ुबान और यूरोप की ज़ुबानों के ताल्लुक़ को पहली बार पहचाना। इस वक्त बंगाल में अंग्रेज़ों को हक़ दीवानी महसूल हासिल करने का हक़ हासिल हुआ था। इसलिए अंग्रेज़ी अफ़सरान हिंदुस्तानियों के साथ तिजारत के ग़र्ज़ से हिंदुस्तानी तारीख़, उसूल, रिवायात, मसाइल, अक़ीदा और क़ानून वगैरह के ताल्लुक़ से मालूमात में दिलचस्पी ली। चंद हुक्मरान हिंदुस्तानी अदब और
تہذیب سے متاثر ہوئے۔ اس کا انجام یہ ہوا کہ منوسمرتی، بھگوت گیتا وغیرہ اعلیٰ ادب کے تصانیف کا انگریزی میں ترجمہ کیا۔ ہندوستانی شاستر، انڈوالوجی کے مطالعے کے لیے اہم اقدام اٹھانے والا انگریزی افسر سر ولیم جونس بنگال کی اعلیٰ عدالت کا منصف تھا۔ وہ کولکتہ میں 1784 میں دی ایشیاٹک سوسائٹی نامی ادارہ قائم کیا۔ ولیم جونس کثیر زبانی پنڈت تھا، اس وجہ سے گیت گووند، مانوادھر، مہاشاستر جیسی کتابوں کے ساتھ کالیداس کے شکنتلا تصنیف کا بھی سنسکرت زبان سے انگریزی زبان میں ترجمہ کیا، اور ایک ماہر شرقیاتی اور جرمنی کا رہنے والا ہندوستان تحقیق کار میکس ملر سیکریٹ بک آف دی ایسٹ کے نام سے 50 جلدوں کو انگریزی زبان میں شائع کیے۔ کارآمد لوگوں کے گروہ میں شامل اسکاٹ لینڈ کے تاریخ دان، جس میں ہسٹری آف انڈیا کے نام پر مشتمل ہندوستان کی تاریخ لکھی۔ گروہ میں تیسرا مین گروہ میں بحث کرو اور جواب دو۔ ابے ڈو بوائس پر مضمون لکھو۔ ابے ڈو بوائس نامی فرانس کے مبلغ شری رنگ پٹن کے گنجام میں آ کر مقیم ہوئے۔ مقامی تہذیب کو اپنا کرسادھو کی طرز زندگی گزاری، اس لیے لوگ ان کو بڑے سوامی کے نام سے پکارتے تھے۔ انہوں نے ہندو مینرز، کسٹم اینڈ سیریمنی نامی تصنیف لکھی۔ اس میں ہندوستان کے روایات، اصول، عیدیں، مٹھوں کا نظام وغیرہ کے تعلق سے بیان کیا گیا ہے۔ ابے ڈو بوائس 24 سال زندگی گزارنے کے بعد فرانس واپس لوٹے۔ ان کے علاوہ ایلفنسٹن، کولبروک، کننگھیم، ایلیٹ اور ڈاسن وغیرہ نے ہندوستان کی تاریخ کی مختلف مراحل کی پہچان کروائی ہے۔ فرانسس بیکن، کرنل ولکس میکنری، بیپل رائس فلیٹ، مختلف یورپ والوں نے کرناٹک کی تاریخ لکھنے میں انمول ثبوت، جسے کتبہ، حکایات، دستی پرچے، باقیات وغیرہ اکٹھا کرنے اور ان کے ہم عصر واقعات درج کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اس طرح یورپ والے ہندوستانیوں کو مثالی تاریخ دیکھنے اور ترتیب دینے کے طرز سکھانے میں کامیاب ہوئے ہیں، جس سے ہندوستانی اپنے نظریات کو بدل سکے۔ چوتھا مین درج ذیل فہرست اے اور بی کے مضامین کو جوڑ لگاؤ۔ کالیداس شکنتلا، میکس ملر سیکریٹ بک آف دی ایسٹ، جیمز مل ہسٹری آف انڈیا، ولیم جونس دی ایشیاٹک سوسائٹی۔ بحث کرو۔ ہمیں تاریخ کیوں چاہیے؟ بحث کرو۔ جس طرح انسان کی ترقی کے لیے اس کا قوت حافظہ ہے، اسی طرح ایک سماج یا ایک ملک کی ترقی میں کیا قوت حافظہ ہونا چاہیے؟ ہاں، ہونا چاہیے۔ ایسا ہو تو سماج اور ملک کے لیے کون سا قوت حافظہ ہونا چاہیے؟ وہی تاریخ۔ جی ہاں، انسان کے لیے جس طرح قوت حافظہ ہوتا ہے، ایک سماج، ریاست، ملک، اتنا ہی نہیں بلکہ ساری دنیا کے لیے تاریخ ہی قوت حافظہ ہے۔ تاریخ ہمارے آباء و اجداد سے کیے گئے اچھے اور برے فیصلوں سے برداشت کی ہوئی خوشیاں، غم، تکالیف کی پہچان کراتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگلے فیصلے لینے میں بیدار کرتی ہے۔ تاریخ میں ہمارے آباء و اجداد کے اصول، نظریات اگلی نسل کے لیے مثال اور رہنما ہیں۔ ان کی بہادری،
دلیری اور قربانیاں اگلی نسلوں کے لیے حوصلہ افزا ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری تہذیب روایات کی پہچان کراتے ہوئے خودداری اور عزت کو اجاگر کرتی ہے۔